आला इमरान अलल आलमीन ज़ुर्रियतम बाज़ुहा मिन बाज़ वल्लाहु समीउन अलीम। सलावत। अज़ीज़ान गिरामी, सादात व गैर सादात, इस मकाम पे आपके सामने नौकरी करते हुए 3-4 साल हो गए हैं। आज थोड़ी देर के लिए ज़हमत दूंगा आपको, बुज़ुर्गों को नहीं कहूँगा, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में मजमा बैठा है, इतने नौजवान बैठे हो, थोड़ी थोड़ी बात करते आना ताकि मुझे इतना इत्मीनान हो कि बात समझ में आ रही है। सूरत आले इमरान की आयत मैंने आपकी खिदमत में तिलावत की है। इरशाद खुदाबंदी है, इन्नल्लाहा हस्तफा आदम व नूहन, अल्लाह ने आदम को चुना, मुस्तफ़ा बनाया। देखो, थोड़ी थोड़ी बात करते आओ। अल्लाह ने आदम को चुना, मुस्तफ़ा बनाया। अल्लाह ने नूह को मुस्तफ़ा बनाया और अल्लाह ने एकदम अंदाज़े कलाम को बदल के इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने इब्राहीम को चुना आल समेत। मार्फत वाला पढ़ा लिखा मोमिन मुझे सामू बैठा है। अल्लाह ने इब्राहीम को चुना आल समेत और अल्लाह ने आलमीन पर इमरान को चुना आल समेत। ज़ुर्रियतम बाज़ुहा मिन बाज़, फिर औलाद दर औलाद, औलाद दर औलाद। तवज्जो मेरी तरफ, औलाद दर औलाद। नौजवानों, पता चला ये सिलसिला क़यामत तक चलेगा। पूरी तवज्जो, पता चला ये सिलसिला क़यामत तक चलेगा। औलाद दर औलाद, औलाद दर औलाद। और अल्लाह ने कहा कि मैं अल्लाह अलीम हूँ, जिसको चुनता हूँ वो ना अहल नहीं होता, अहल होता है। यानी अल्लाह के कहने का मकसद ये है कि मैं अल्लाह लायक को चुनता हूँ, नालायक को नहीं। पूरी तवज्जो। मुझसे पहले किबला पढ़ रहे थे कि जो जनाब आदम का इनकार करे वो भी काफिर है। तो अल्लाह ने आदम को चुना, मुस्तफ़ा बनाया। आओ आज चलते हैं जनाब आदम की तरफ। पूरी तवज्जो। इरशाद हो रहा है सूरत बकरा में, व अल्लमल आदमा अस्माहा कुल्लहा, आदम ने अपने परवरदिगार से कुछ नाम सीखे। यार मार्फत वाला मोमिन बैठा, थोड़े बेदार थे। आदम ने अपने परवरदिगार से कुछ नाम सीखे। साईं जुमला तो अम्मार यासिर कह गया, लेकिन इनके जहन अभी तक पहुंचे नहीं जहां मैं खड़ा हूं। क्या आदम ने किससे सीखे? अपने परवरदिगार से। आदम ने किससे नाम सीखे? अपने परवरदिगार से। यार जुमला अगर समझ में आए ना तो देखो, इब्तदा का जुमला है, बोलना इतना कि मुझे इत्मीनान हो जाए कि बात समझ में आ रही है। क्या आदम ने अपने परवरदिगार से कुछ नाम सीखे? किससे? परवरदिगार से, जबराइल से नहीं। अरे फिर भी लोगों को समझ में नहीं आया। अरे जो जबराइल आदम को नहीं पढ़ा सकता वो अली को कैसे पढ़ाएगा? दोनों हाथ बुलंद करके है दलील। जो जबराइल किबला आदम को नहीं पढ़ा सकता वो अली को कैसे पढ़ाएगा? आदम ने अपने परवरदिगार से कुछ नाम सीखे, कुछ। अब बताओ वो कौन से नाम थे जो आदम ने बताए? और खलीफतुल्लाह भी बन गया और मस्जूदे मलाइका भी बन गया। और नौजवानों, अल्लाह की नाराजगी इतनी शैतान पे कि निकल जा मेरी दरबार से, तुझ पर कयामत तक लानत है, निकल जा मेरी दरबार से। नौजवानों, हैरत की बात तो ये है कि मैंने कहा परवरदिगार इसने एक सजदा नहीं किया,
यार जुमला अब्दुल हकीम का बेटा कह रहा है, थोड़ा जागना। क्या? मैंने कहा परवरदिगार इसने साईं एक जुल्फकार शाह सजदा नहीं किया। नौजवानों हमने लाखों सजदे छोड़े हुए हैं, फिर भी उम्मीद है जन्नत की। इसने एक नहीं किया तो अल्लाह की नाराजगी इतनी कि निकल जा मेरी दरबार से, तू लानती भी है जहन्नुमी है। मैंने कहा परवरदिगार ये इतनी नाराजगी क्यों? तो अल्लाह ने कहा देखो बात आदम की नहीं है, बात आदम की नहीं है। आदम को खिलाफत मिली थी नाम बताने की, इबादत करने से नहीं। इबादत तो शैतान ने बहुत की थी 6000 बरस, लेकिन कसूर क्या किया यार? अली का वास्ता, ये इतना बड़ा इज्तिमा, इतना बड़ा मजमा, जुमला समझ में आए तो बोलना जरूर। साईं इबादत कितनी बरस की? 6000 बरस, लेकिन लानती क्यों बना? क्योंकि अल्लाह की हुज्जत का इनकार किया। पूरी तवज्जो, लानती क्यों बना? क्योंकि अल्लाह की हुज्जत का इनकार किया। साईं अल्लाह ने तो मसला खत्म कर दिया। अल्लाह ने कहा चाहे जितनी इबादत करो, अगर मेरी हुज्जत का इनकार करोगे तो इबादत मुंह पे ना मारूं तो मैं भी खुदा नहीं हूं। मिल के हैदरी, चाहे जितनी इबादत करो, लेकिन अगर मेरी हुज्जत का इनकार करोगे तो इबादत मुंह पे ना मारूं तो मैं भी खुदा नहीं। अब अगर अपनी किताब का हवाला दूं, कहेंगे भाई शिया है। चलो मैं मुसलमानों की किताब का हवाला देता हूं। ये अल्फाज है तफसीर दुर्र मंसूर जुल्द पहली के, कि सहाबा कराम ने इब्ने अब्बास से कहा कि रसूल से पूछ कर बता, पूछ कर कि वो कौन से नाम थे जो आदम ने बताए थे। या इब्ने अब्बास ने कहा कल जुम्मे का दिन है, जब रसूल जुम्मे की नमाज पढ़ा के फारिग होंगे तब पूछूंगा। नौजवानों इधर जुम्मे का दिन आया, रसूल ने नमाज खत्म की, इब्ने अब्बास आया और कहा या रसूल अल्लाह वो कौन से नाम थे जो आदम ने बताए थे? बस ये कहना था। या रसूल ने कहा काला साला बेहक मोहम्मदिन व अलीन व फातिमा वल हसन वल हुसैन। तो कहा वो 5 नाम थे, मोहम्मद, अली, फातिमा, हसन और हुसैन। बस ये कहना था। या अल्लाह ने किबला दरमियान में कोई आयत नहीं छोड़ी, बिला फसल कहा वाइज कुलना लिल मलाइकतिस जुदू ले आदमा फसजदू इल्ला इब्लीस अबा। अल्लाह ने तमाम मलाइका से कहा कि आदम को सजदा करो, सबने सजदा किया, इल्ला इब्लीस अबा, सिवाय इब्लीस के, वस्तकबरा वकाना मिनल काफिरीन। अल्लाह ने कहा क्योंकि वो तो था ही पुराना काफिर। यार मैं ऐसे नहीं छोड़ूंगा, ऐसे नहीं छोड़ूंगा। अल्लाह ने कहा वो पुराना काफिर था, ये नया काफिर नहीं है, था पुराना काफिर। जाहिर आज हुआ है, जाहिर आज हुआ है। और वो जो पीछे तक बैठे हो, अली की इज्जत का वास्ता, जुमला अब्दुल हकीम का बेटा कह रहे सर उठाना। क्या था? पुराना काफिर, पुराना काफिर। चाचा 1000 बरस मलाइका के साथ रहा। मैंने कहा अली का वास्ता सर उठाना, 1000 बरस मलाइका के साथ रहा, लेकिन मलाइका मलाइका रहे, शैतान शैतान रहा। जो पीछे बैठे बात करना, जुमला हवाले कर रहा हूं। साईं 1000 बरस मलाइका के साथ रहा, लेकिन मलाइका मलाइका रहे, शैतान शैतान रहा। तो फिर भी समझ में नहीं आया। अरे जब 1000 बरस शैतान मलाइका के साथ रहकर नहीं बदला, तो जो चंद बरस रसूल के साथ रहे वो सैयदना कैसे बने? मिलके हैदरी।
परस मलाइका के साथ रहा, लेकिन मलाइका मलाइका रहे, शैतान शैतान रहा, तो फिर भी समझ में नहीं आया। जो हजारहा बरस मलाइका के साथ रहे उसकी तो जिन्स तब्दीली नहीं होती, और जो चंद बरस साथ रहे सैयदना, सुभान अल्लाह। नहीं, आओ मैं अभी आता हूं मौजू के ऊपर, लेकिन एक बात और करता हूं। आप अक्सर जाकिरीन से मौला का ये फरमान सुनते हो, मौला का ये फरमान सुनते हो कि अली के दोस्त को दोस्त रख, चाहे तेरे बाप का कातिल ही क्यों ना हो। अली के दुश्मन से दुश्मनी रख, चाहे तेरा बाप ही क्यों ना हो। मौसूम ने ये कहकर इतना बता दिया कि इस्लाम में रिश्तेदारी नहीं चलती, इस्लाम में रिश्तेदारी नहीं चलती। लेकिन साईं, हो सकता है किसी के दिल में शुबहत हो, भाई ये तो रिवायत है। मौसूम का कोई भी फेल कुरान से हटके नहीं होता। अब चलता हूं कुरान की तरफ, तो ये अल्फाज सूरत अल मुजादला के, ला तजिदु कौमन युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर युवअद्दूना मन आहद्दल्लाह व रसूलहु वलौ कानू आबाअहुम औ अबनाअहुम औ इखवानहुम औ अशीरतहुम। अल्लाह ने कहा मेरे हबीब, ये नामुमकिन है कि जिसका अल्लाह पर ईमान हो और कयामत पर ईमान हो, वो आपके दुश्मन से या मेरे दुश्मन से दोस्ती रखे, और वो दुश्मन चाहे उसका बाप हो, चाहे भाई हो, चाहे बेटा हो, चाहे रिश्तेदारी क्यों ना हो। अब अल्लाह ने इन मोमिनीन की शान में कहा कि मैंने उनके दिल पर ईमान लिख दिया है, मैंने उनके दिल पर ईमान लिख दिया है, और मैं अल्लाह उनकी मदद करूंगा अमरी मखलूक से, मैं उनकी मदद करूंगा अमरी मखलूक से, और मैं उनको जन्नत में दाखिल करूंगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं, जहां वो हमेशा रहेंगे। और ये अल्लाह का गिरोह है, और याद रखो अल्लाह के लश्कर को ही निजात मिलेगी। जो पहुंच गए उनको मैं वावा करता हूं, अल्लाह के लश्कर को ही निजात मिलेगी। अब नौजवानों, कुरान सर पे रख के पूछो मुसलमानों से कि ये कुरान है, अब बताओ क्या कहते हो रसूल के बारे में। रसूल ने सारी जिंदगी मोहब्बत की अबू तालिब से, पूरी तवज्जो, हेडो मजमूई चुप करे हुए हो। रसूल ने किबला सारी जिंदगी मोहब्बत की अबू तालिब से। साईं, अल्लाह ने कहा ये मोमिन भी नहीं कर सकता। अगर अबू तालिब मोमिन नहीं तो फिर रसूल की रिसालत से हाथ उठाओ कि रसूल मोमिन नहीं। अरे इसीलिए तो हम शिया बुरे हैं कि हमने आज तक ना अल्लाह के और ना रसूल के दुश्मन से ना दोस्ती की है और ना ही करेंगे। पूरी तवज्जो, हमने आज तक ना अल्लाह के और ना रसूल के दुश्मन से ना दोस्ती की है, ना करेंगे, ना करेंगे। और अल्लाह ने कहा मैंने तुम्हें कानून बता दिया, कानून कि ये मेरा दुश्मन नहीं है, ये दुश्मन है उसका जिसने 5 के नाम बताए हैं। मुझे लगे तो मजमौज थकेला या नींद पूरी कौन थी या थकी जाए। अल्लाह ने कहा ये मेरा दुश्मन नहीं है, ये दुश्मन है उसका जिसने 5 के नाम बताए हैं। अरे जिसने 5 के नाम बताए, जो उसका दुश्मन है, उसकी तो अल्लाह ने 6000 बरस की इबादत रायगा बना दी, उसको तो अल्लाह ने जहन्नुमी बना दिया, उसको तो अल्लाह ने लानती बना दिया। जो दुश्मन है उसका जिसने 5 के नाम बताए हैं, तो जो कोई 5 का दुश्मन होगा वो क्या होगा? मिलके हैदरी। जो कोई 5 का दुश्मन होगा वो क्या होगा? साईं, और अजीब साईं, अजकल हिकड़ी गाल को था बुधो साईं,
ہمارے باپ دادا نے ایسے نہیں کیا، ہمارے باپ دادا نے ایسے نہیں کیا۔ عبد الحکیم کا بیٹا کھڑا ہے، ساری زندگی میرے باپ نے قرآن سے ہٹ کے بات نہیں کی، نہ مجھے عادت ہے قرآن سے ہٹ کے بات کرنے کی۔ سائیں ہمارے باپ دادا نے ایسے نہیں کیا، کیوں؟ یعنی جن کے باپ دادا نے ایسا نہیں کیا تو اس کا مطلب وہ بھی نہیں کرے گا؟ آؤ قرآن سے پوچھتے ہیں۔ سائیں یہ الفاظ ہے سورۃ زخرف کے۔ جب سائیں مشرکین کو کسی نیکی کا حکم دیا جاتا تھا، یار علی کی عزت کا واسطہ بات کرنا سمجھ میں ہے، جب سائیں مشرکین کو کسی نیکی کا حکم دیا جاتا تھا، کسی نیکی کا کہا جاتا تھا، تو یہ ان کے جملے ہیں سورۃ زخرف میں، اِنَّا وَجَدْنَا آبَانَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُهْتَدُونَ۔ تو مشرکین کہتے تھے ہم یہ کیسے کریں، ہمارے باپ دادا نے جو ایسے نہیں کیا، یعنی کہ وہ جو پیچھے بزرگ بیٹھے وہ ہاتھ اٹھا کے بات کریں اور یہ نوجوان چپ کر کے بیٹھے ہو، کہا ہم یہ کیسے کریں، ہمارے باپ دادا نے جو ایسے نہیں کیا۔ بس یہ کہنا تھا، یہ اللہ کو جلال آیا اور اللہ نے خود جواب دیا مشرکین کو، اب لو کانا آباہم لا یعقلون، اللہ نے کہا تمہارے باپ دادا تو بے عقل تھے، پوری توجہ، تمہارے باپ دادا تو بے عقل تھے، تمہارے باپ دادا تو بے عقل تھے، اسی لیے میں نے ان کو ہدایت نہیں کی، اسی لیے میں نے ان کو ہدایت نہیں کی۔ پتہ چلا جو یہ کہے کہ میں علی علی اسی لیے نہیں کرتا کیونکہ میرے باپ دادا نہیں کرتے تھے، پتہ چلا وہ اللہ کی نظر میں کافر بھی ہے، مشرک بھی ہے۔ مل کے حیدری، یہ قرآن ہے، قرآن۔ ہم یہ کیسے کریں، ہمارے باپ دادا نے جو ایسے نہیں کیا۔ اللہ نے کہا اب لو کان آباہم لا یعقلون، تمہارے باپ دادا بے عقل تھے، اسی لیے میں نے ان کو ہدایت نہیں کی، اسی لیے میں نے ان کو ہدایت نہیں کی۔ اور عجیب جملے ہیں سائیں قرآن کی، عجیب جملے کہ اللہ نے کہا خلق تو بے یدیا، تو اسے سجدہ نہیں کرتا جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے، پوری توجہ، تو اسے سجدہ نہیں کرتا، اسے۔ نوجوانوں ایک بات میں تمہارے جنرل نالج کے لیے عرض کرتا ہوں، آج کل جو یہ شیعوں سے سوال ہو رہے ہیں میڈیا کے اوپر بھی میں دیکھتا رہتا ہوں کہ سائیں سوال کرتے اگر حسین کو پتا تھا تو کربلا کیوں گیا؟ یار کم سے کم اتنا تو بولو، مجھے پتا تو چلے کہ بیٹھے ہوئے ہو۔ سائیں یہ سوال نہیں کرتے نوجوان، سائیں اگر حسین کو پتا تھا تو پھر کربلا کیوں گیا؟ تو کیا اللہ کو نہیں پتا تھا کہ شیطان سجدہ نہیں کرے گا؟ یار بات کرے نا، چپ کیوں ہو گئے؟ اگر سائیں حسین کو پتا تھا کہ سائیں کربلا میں یہ ہوگا تو کیوں گیا اپنی ماں بیٹیوں کو لے کے؟ تو کیا اللہ کو نہیں پتا تھا کہ شیطان سجدہ نہیں کرے گا؟ یہ ان کو ظاہر کرنا تھا، ظاہر، یہ ان کو ظاہر کرنا تھا دنیا کو دکھانے کے لیے کہ دیکھو کلمہ بھی میرے نانا کا پڑھتے ہیں، پوری توجہ، کلمہ بھی میرے نانا کا پڑھتے ہیں۔ یہ ظاہر کرنا تھا حسین کو، ظاہر کرنا تھا کیا تو اسے سجدہ نہیں کرتا، اسے جسے میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے۔ اب مسلمانوں نے سائیں ید کی معنی کی کہ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ہاتھوں سے بنایا ہے، اللہ نے کہا کہ میں نے دو طاقتوں سے بنایا ہے۔ سبحان اللہ۔ چلو ٹھیک ہے، ہم چاچا ان کی مانتے ہیں، تم قرآن کی مانو، ہم ان کی مانتے ہیں، تم قرآن کی مانو، آؤ دیکھتے ہیں دو طاقتیں کون سی ہیں۔ خدا کی قسم اللہ نے ان کو ایسا پھنسایا ہے کہ قیامت تک یہ جان نہیں چھوڑا سکتے علی سے۔ اللہ نے ایسا قابو کیا ہے کہ قیامت تک جان نہیں چھوڑا سکتے علی سے۔ آؤ دیکھتے ہیں دو طاقتیں کون سی ہیں۔ ارشاد ہوا ایسی صورت سعد میں،
इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकत इन्नी खालिकुम बशरुम मिन तीन। मेरे हबीब आपको याद है, मेरे हबीब आपको याद है जब मैंने तमाम मलाइका से कहा था कि मैं मट्टी से एक बशर को खल्क करने वाला हूं। साईं जुमला अभी भी इनके जहनों तक नहीं पहुंचा, इतनी तादाद में पीछे तक लोग खड़े हैं। अल्लाह क्या कह रहे हैं? मेरे हबीब आपको याद है, मेरे हबीब आपको याद है, मेरे हबीब आपको याद है। अब ये साईं नजफ शाह कल रात को मेरे साथ मजलिस में था। अब नजफ शाह मुझे कहे, अम्मार आपने कल ये पढ़ा था, आपको याद है? आपने कल ये पढ़ा था, आपको याद है? पता चला याद उसे दिलाया जाता है जो मौके पे मौजूद होता है। याद उसे दिलाया जाता है साईं जो मौके पे मौजूद होता है। अल्लाह ने कहा मेरे हबीब आपको याद है, मेरे हबीब आपको याद है जब मैंने तमाम मलाइका से कहा था कि मैं मट्टी से एक बशर को खल्क करने वाला हूं। अब आपसे कोई कहे कि भाई मट्टी का तो अल्लाह ने दलील दिया है, दूसरा दलील कहाँ है? तो पहले तो रसूल की हदीस पढ़ता हूं, फिर चलता हूं कुरान की तरफ। कि मशहूर हदीस है रसूल की कि रसूल ने कहा कुंतो नबियम व आदम बैनल महवतीन, मैं उस वक्त नबी था जब आदम पानी और मट्टी के दरमियान थे। अब पता चला कि आदम बना पानी और मट्टी से। अब आपसे कोई कहे कि पानी का दलील कहाँ है कुरान में? तो आओ सूरत हूद में किबला इरशाद हुआ, अल्लाह ने कहा हुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ा फी सित्तति अयामिन व काना अर्शु अलल मा। अल्लाह कह रहा है कि मैं वो हूँ जिसने 6 दिनों में जमीन और आसमान को पैदा किया और उस वक्त अल्लाह का अर्श पानी पर था। यानी नौजवानों पता चला कि पानी पहले था। लेकिन साईं अब मैं क्या करूं? जाकर देखो मुसलमानों की किताबों को कि उसमें ये जुमले मौजूद है कि एक शख्स गया फलां के पास और कहा किबला ये जो अल्लाह ने कहा कि उस वक्त अर्श पानी पर था, ये अल्लाह का मकसद क्या? अब साईं जो वारिस थे नहीं और बन बैठे थे, अब उनको क्या पता कि अल्लाह ने क्या कहा? तो उसने कहा मेरे भाई ये पानी, ये पानी, ये पानी जो पहुंच गए वाह वाह, बाकी जो नहीं पहुंचे उनको भी साफ करते हैं। कहा ये पानी, ये पानी, पानी के ऊपर अर्श, अर्श के ऊपर खुदा। जिसने सवाल किया उसको बात दिल से लगी नहीं। नौजवानों मदीने की गलियों में घूमता घूमता आया अली की दहलीज पे। यार हेडी तादाद में बैठा है, थोड़ो तक है ना। आया अली की दहलीज पे। अब नौजवानों जो कायनात के राज जानता है, साईं मेरे मौला ने ये नहीं पूछा कि सवाल क्या करने आया है। मेरे मौला ने शक्ल देखी और कहा कि उसने क्या कहा, उसने क्या कहा? तो कहा मौला उसने तो कहा ये पानी, ये पानी, पानी के ऊपर अर्श, अर्श के ऊपर खुदा। तो मेरे मौला ने कहा सवाली अगर पानी पर था अर्श, अर्श पर था खुदा, तो कहा इसका मतलब पानी में अल्लाह से ज्यादा ताकत है। जिसने खुदा को उठाए रखा और वो हामिल हो गया अल्लाह की कुदरत का। मेरे मौला ने फरमाया नहीं, इसी पानी से मुराद है रसूल का नूर। पूरी तवज्जो, इसी पानी से मुराद है रसूल का नूर। यानी आज जो ये आसमान बगैर सहारे के खड़ा है, इसका हामिल है रसूल का नूर। नौजवानों आज जो ये आसमान कायम है तो मानना पड़ेगा कि कोई कायम भी मौजूद है। मिलके हैदरी। और साईं नहीं, मैं आया हूं ऐसे नहीं छोड़ूंगा इन नौजवानों को। और अल्लाह ने क्या कहा था, हदीस कुदसी में मौजूद है, जाकर देखो। अल्लाह ने क्या कहा था, लौला का लमा खलक़तुल अफलाक। मेरे हबीब अब अगर आपको खल्क करना मकसूद ना होता तो मैं अफलाक को ना बनाता। लेकिन अब्दुल हकीम का बेटा इससे आगे बात कर रहा है, सर उठाना क्या। अल्लाह ने रसूल के लिए क्या कहा, लौला का
लमा खलक़तुल अफ़लाक, मेरे हबीब अगर आपको खल्क करना मकसूद ना होता तो मैं अफलाक को ना बनाता। और दूसरी मर्तबा अल्लाह ने कहा लौला अलीयुन लमा खलक़तो का, और अगर अली ना होते तो आपको भी खल्क ना करता। मेरे हैदरी, अब जुमला आ रहा है सर उठाना, जुमला आ रहा है सर उठाना। क्या लौला का लमा खलक़तुल अफ़लाक, मेरे हबीब अगर आपको खल्क करना मकसूद ना होता तो अफलाक को ना बनाता। दूसरी मर्तबा अल्लाह ने कहा लौला अलीयुन लमा खलक़तो का, अगर अली ना होते तो आपको भी खल्क ना करता। और तीसरी मर्तबा अल्लाह ने कहा लौला फातिमतो लमा खलक़तुकुमा, और अगर फातिमा ना होती तो तुम दोनों को खल्क ना करता। मिलके हैदरी, ऐसे नहीं, दोनों हाथ बुलंद करके हैदरी। अगर फातिमा ना होती तो तुम दोनों को खल्क ना करता, दोनों को। पूरी तवज्जो, क्योंकि अगर मेरी बीबी ना होती तो ना रिसालत का पता चलता ना इमामत का पता चलता। पूरी तवज्जो, अगर फातिमा ना होती तो ना रिसालत का पता चलता ना इमामत का पता चलता। और अब अल्लाह ने लक़ब दिए, रसूल को दिया लक़ब अबू ताहिर। और जो पढ़ा हूं बुखारी शरीफ से पढ़ा हूं, जाकर देखो। रसूल को दिया लक़ब अबू ताहिर, पानी का बाप। अली को दिया लक़ब अबू तुराब, मट्टी का बाप, मट्टी का बाप। यार जुमला तो अब्दुल हकीम के बेटे के यहाँ पे अटका हुआ है, लेकिन थोड़ा जागो तो मैं जुमला पढ़ूं। क्या? रसूल को दिया लक़ब अबू तुराब, मट्टी का बाप। और शैतान ने क्या कहा था? क्या कहा था शैतान ने? क्या कहा था? मैंने कहा थोड़ा जागो तो मैं जुमला पढ़ूं। क्या कहा था शैतान ने? या अल्लाह मैं इससे अफजल हूं, इससे तूने इसको बनाया। यार बुजुर्ग बोल पड़े, नौजवान चुप करके बैठो। तूने इसको बनाया मट्टी से, मुझे बनाया। साईं अली की इज्जत की कसम, अगर समझ में आएगा तो मैं कहता हूं झूम के बोलेंगे। क्या? तूने इसको बनाया मट्टी से, मुझे बनाया आग से। अल्लाह ने कहा बेवकूफ, अगर मट्टी ना होती तो दरख्त ना होता। मैंने कहा अगर झूम के ना बोलो तो मैं भी देखता हूं। अल्लाह ने कहा बेवकूफ, अगर मट्टी ना होती तो दरख्त ना होता, दरख्त ना होता तो शजर ना होता, शजर ना होता तो आग ना होती। तू तीसरे नंबर पे लेके पहले का मुकाबला करता है। पूरी तवज्जो, मिलके हैदरी। तू तीसरे नंबर पे होके पहले का मुकाबला करता है, तू तीसरे पे होके पहले का मुकाबला करता है। कहा मैं इससे अफजल हूं, तुराब से, तुराब से, तुराब से। अरे कितना बड़ा मसला कुरान ने हल कर दिया। अरे जो अपने आप को तुराब से अफजल समझे वो तो शैतान है, तो जो ऐरा गैरा अपने आप को अबू तुराब से अफजल समझे वो क्या होगा? मिल के हैदरी। साईं अब बोले हैं, ये 40 मिनट के बाद जाके अब इनका जहन मेरे जहन के साथ मिला है। आओ चलते हैं कुरान की तरफ, चलते हैं। हालांकि मुझे दूसरी जगह भी मजलिस पढ़नी है, लेकिन टाइम की कोई परवाह नहीं, देखा जाएगा। जिसका जिक्र है पहुंचाएगा भी वही। लेकिन आया हूं, इतना मजमा आया है, ऐसे ही थोड़ी जाऊंगा, कुछ कह के जाऊंगा, सर उठाना। अब साईं हम तो जिनको मानते हैं वो तो कुरान में ये है, हम जिनको मानते हैं वो तो कुरान में ये है। अली की इज्जत की कसम सिंध वालों, जो आयत में पढ़ने जा रहा हूं, अगर चाचा कल शाम तक भी पढ़ता रहूं तो इस आयत का जो नशा है, कसम से कहते कुरान में है ही कुछ नहीं, है ही कुछ नहीं। इन आयतों पे तुम्हारी नजर नहीं पड़ी, लेकिन साईं खुद कुरान कह रहा है कि मैं मोमिनीन के लिए रहमत हूं, मैं मोमिनीन के लिए रहमत हूं।
مومنین کے لیے شفا ہوں، ولا یزید الظالمین الا خسارا، اور ظالم میرے قریب نہ آئے، اسے سوائے گھاٹے کے اور خسارے کے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا۔ اس قرآن کی تفسیر صرف شیعوں کو ہی آتی ہے، ہمارے پاس کیا قاری قرآن نہیں ہے؟ سبحان اللہ، کیا ابو جہل کو عربی نہیں آتی تھی؟ بولی توجہ صحیح، کیا ابو جہل کو عربی نہیں آتی تھی؟ آل محمد کے اتنے دشمن تھے، ان کو عربی نہیں آتی تھی؟ نہیں، یہ قرآن مومنین کے لیے رحمت ہے، مومنین کے لیے، مومنین کے لیے۔ اور اب جو میں آیت پڑھ رہا ہوں، تمہارا قسم سے تم اتنے خوبصورت انداز میں بول پڑے، میرا دل کیا کہ آج اتنے بڑے اجتماع میں عبدالحکیم کا بیٹا یہ آیت پڑھ کے جائے، اور تمہیں قسم علی کی مجلس سننے کے بعد جب گھر جانا قرآن کھول کے دیکھنا بسم اللہ، آیت صحیح ہے یا نہیں، ترجمہ صحیح ہے یا نہیں۔ نوجوانوں، یہ آیت ہے سورت انفال کی، آیت کا نمبر ہے 46، جا کر دیکھو۔ اور سائیں یہ آیت کب نازل ہوئی تھی؟ یہ آیت نازل ہوئی تھی جنگ بدر میں۔ جو جنگ بدر میں گئے تھے ان کو اللہ کہہ رہا ہے اطیعوا اللہ، اطاعت کرو اللہ کی۔ پتا چلا کافروں کو نہیں کہا، جو جنگ بدر میں گئے تھے ان کو نوجوانوں اللہ کہہ رہا ہے اطیعوا اللہ، اطاعت کرو اللہ کی، وَرَسُولَهُ، اطاعت کرو رسول کی، وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا، اور میرے رسول سے جھگڑا مت کرو، اگر تم نے میرے رسول سے جھگڑا کیا تو تم نامرد بن جاؤ گے۔ یار میں تو سمجھاتا سارے جھوم کے بولو گے، لیکن تم تو چپ کر کے بیٹھ گئے۔ میرے رسول سے جھگڑا مت کرو، اگر تم نے میرے رسول سے جھگڑا کیا تو تم نامرد بن جاؤ گے، نامرد بن جاؤ گے۔ وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا، تمہاری ہوا نکل جائے گی، تمہاری ہمت ہار جائے گی۔ ان اللہ مع الصابرین، اور میں اللہ لڑنے والوں کے ساتھ ہوں، بھاگنے والوں کے ساتھ نہیں۔ پوری توجہ، میں اللہ لڑنے والوں کے ساتھ ہوں، بھاگنے والوں کے ساتھ نہیں۔ اب چاچا ان نوجوانوں کو بولو جاؤ دیکھیں یہ کون لڑے تھے، کیوں لڑے تھے، کس بات پہ لڑے تھے؟ نوجوانوں یہ لڑے تھے مال غنیمت پہ، یہ لڑے تھے مال غنیمت پہ۔ ارے جو پہلی جنگ میں مال کے اوپر رسول کے ساتھ جھگڑا کرے تو اگر رسول کے جانے کے بعد مال پر لڑے تو اس میں تعجب کس بات کا ہے؟ تو اس میں تعجب کس بات کا ہے؟ اور ایک جو اللہ نے کہا، اور کیا تفسیر کی کہ اللہ نے کہا ان اللہ مع الصابرین، صبر مانے وہ جو روئے، غلط، رونا بے صبری نہیں۔ اللہ نے کہا بے صبری ہے میدانی جنگ سے بھاگنا۔ اگر علی کسی جنگ سے بھاگا ہے تو بے صبر ہم ہیں، یا اگر کوئی اور بھاگا ہے تو جو اس کو امام مانے پھر بے صبر وہ ہے۔ جملہ آگے ہے، وہ جو پیچھے تک بیٹھے ہو سر اٹھانا، جملہ آگے ہے۔ اور ایک بات سائیں جو اللہ نے کہی، عبدالحکیم کے بیٹے پہ ناراض نہ ہو نا، جا کے قرآن دیکھنا کہ اللہ نے کیوں کہا وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا، اور میرے رسول سے جھگڑا مت کرو، اگر تم نے جھگڑا کیا تو تم نامرد بن جاؤ گے، نامرد۔ نوجوانوں نامرد کی وہ معنی نہ لو، میں آرام سے اسی لیے پڑھ رہا ہوں کہ علی کی عزت کا واسطہ جو جملہ میں کہنے جا رہا ہوں سمجھ میں آئے تو اتنا جھوم کے بولنا کہ مجھے یقین ہو ایک ایک مومن کو میری بات سمجھ میں آئی ہے۔ میں نے کہا نامرد کی وہ معنی نہ لو، ہر حالت میں نامرد، ہر حالت میں نامرد، ہر حالت میں نامرد۔ یار علی کا واسطہ بولنا ضرور، ہر حالت میں نامرد۔
नौजवानों, अगर नामर्द ना होते तो रसूल खैबर में ना कहता। अगर नामर्द ना होते तो रसूल खैबर में ना कहता कि कल कल मैं जरूर अलम दूंगा मर्द को। पता था जो पहले गए थे वो नामर्द थे। अरे नामर्द का मुरीद भी नामर्द होता है। मिल के अली हक, अली हक, अली हक, अली हक, अली हक, अली हक। ऐसा नहीं, दोनों हाथ बुलंद करके हैदरी। लेकिन एक मिनट इसी मकाम पे कायम रहना। जुमला अब्दुल हकीम का बेटा कह रहा है, क्या पता था जो पहले गए थे वो नामर्द थे, नामर्द थे, नामर्द थे। और खैबर के बाद सहाबी आए रसूल के पास और कहा, या रसूल अल्लाह, आपने तो हमें जीते जी मार डाला। या रसूल अल्लाह, आपने तो हमें जीते जी मार डाला। या रसूल अल्लाह, आपने तो खैबर के मैदान में ऐलान कर दिया कि मर्द तो सिर्फ अली है, तो फिर हमने दाढ़ियां किस खुशी में रखी? अभी भी बात जो नहीं करे वो चला जाए। या रसूल अल्लाह, आपने तो मार डाला, आपने तो खैबर के मैदान में कह दिया कि मर्द तो सिर्फ अली है, फिर हमने दाढ़ियां किस खुशी में रखी? रसूल ने कहा, याद रखो, मर्द सिर्फ वो है जिसके दिल में अली की विलायत है। मिलके हैदरी, मिलके हैदरी। बाबा थकिया तो कौन आयो ना? सुभान अल्लाह। साईं कहते हैं बाबा चौंद है ना, साईं असा पीपल्स पार्टी जाए, साईं असा पीटीआई जाए, असा शिया की पार्टी जाए। असा शिया की पार्टी जाए, मानू चौंदा है बाबा असा तो पीपल्स पार्टी जाए, असा तो बाबा पीटीआई जाए, असा की पार्टी जाए। कभी पूछो ना मौला का, तो मौला असा शिया की पार्टी जाए। ये अल्फाज है उसूल काफी जुल्द पहली के, जाकर देखो कि मौसूम ने फरमाया, इन अल्लाह तबारिक व तआला नसबा अली अलमन बैनहु व बैन खल्किही। अल्लाह ने अपने दरमियान, मखलूक के दरमियान अली को अपनी पार्टी का निशान करा दिया। यार तुम बोल के चुप हो जाते हो, मुझे लगता है थक गए हो। साईं अल्लाह ने अपने दरमियान, मखलूक के दरमियान अली को अपनी पार्टी का निशान करार दिया। निशान। अब पता चला ये शहीद को निशान हैदर क्यों देते हैं। पूरी तवज्जो दो, किसी और का निशान दो, किसी और का दो। ये तमगा हैदर क्यों मिलता है? अरे मुनाफिक को भी पता है कि वाहिद अली है जो कभी मैदान छोड़ के भागा नहीं। मुनाफिक को भी पता है कि वाहिद अली है जो कभी मैदान छोड़ के भागा नहीं। क्या इन अल्लाह तबारिक व तआला नसबा अली अलमन बैनहु व बैन खल्किही। अल्लाह ने अपने दरमियान, मखलूक के दरमियान अली को अपनी पार्टी का निशान करार दिया। मन अरफहु काना मोमिनन, जिसने पहचाना वो मोमिन। यार अली का वास्ता, थोड़ा थोड़ा जागो। जिसने पहचाना वो मोमिन। वमन अनकरहु काना काफिरन, जिसने इनकार किया वो काफिर। वमन जैलहु काना जालन, जिसने नहीं समझा वो गुमराह। अब जुमला आ रहा है अली का वास्ता सर उठाना, और मौसूम ने फरमाया वमन नसबा माहू शैअन काना मुशरिकन, और जिसने किसी और को अली के साथ शरीक किया, शरीक किया, शरीक किया, वो मुशरिक, वो मुशरिक। नहीं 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 नहीं, बगैर दलील के अब्दुल हकीम के बेटे को बात करने की आदत नहीं।
جس نے کسی اور کو علی کے ساتھ شریک کیا. شریک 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 یہ الفاظ سورت المومنون کے 34ویں نمبر آیت جا کر دیکھو, جا کر دیکھو. وَلَا إِنْ آتَيْتُمْ بَشَرًا مِثْلَكُمْ اِنَّكُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ. اللہ کہہ رہے اگر تم نے اپنے جیسے بشر کی اطاعت کی, اگر تم نے اپنے جیسے کسی بشر کی اطاعت کی تو یقیناً تم خسارے اٹھانے والوں میں سے ہوگے, خسارے اٹھانے والوں میں سے ہوگے. اور یہاں موصوم کہہ رہے کہ جس نے کسی اور کو علی کے ساتھ شریک کیا, شریک کیا, وہ مشرک. ومن جا بے ولایت ہی دخل الجنہ. اور موصوم نے فرمایا جو بھی علی کی ولایت کے ساتھ آیا وہ جنت میں داخل ہو گیا, ہو گیا. بابا تکجیب ہے اچھا, ہوگا نہیں, ہو گیا, ہو گیا, ہو گیا. ابھی بھی چاچا نوجوانوں کو بات سمجھ میں نہیں آئی, چلو میں قریب آ کر سمجھاتا ہوں. میں نے شروعات میں کہا نا آدمی کیسے پہچانا جاتا ہے, کیسے؟ ہم کہیں سے گزرتے ہیں تو سائیں گاڑی میں نہیں کہتے یار اس کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے. بھائی کیسے پتا چلا؟ بھائی تم نے جھنڈا نہیں دیکھا؟ یار علی کا واسطہ تھوڑی بات کرو. بھائی تم نے جھنڈا نہیں دیکھا, پرچم نہیں دیکھا جو اس کے گھر پہ لگا ہوا تھا؟ بھائی اس کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. بھائی کیسے پتا چلا؟ بھائی تم نے جھنڈا نہیں دیکھا, پرچم نہیں دیکھا جو اس کے گھر پہ لگا ہوا تھا؟ تو یہاں بھی اللہ نے یہی کہا کہ علی میرے درمیان اور مخلوق کے درمیان علی میری پارٹی کا نشان ہے. ارے سنو, ہم یا علی مدد کیوں کہتے ہیں, ہم علی کا نعرہ کیوں لگاتے ہیں, ہم علی ولی اللہ کیوں پڑھتے ہیں, ہم علی ولی اللہ پڑھ کے دنیا کو بتاتے ہیں کہ ہمارا تعلق اللہ کی پارٹی سے شیطان کی پارٹی سے نہیں ہے. مل کے حیدری. یار بزرگ اٹھ کے نعرہ لگا رہے, ابھی بھی نوجوان چپ کرے. ایسا ہی پوچھا شیعہ, شیعہ عبادت کندائی کون ہے نا؟ جے ٹی مانے جے گھٹی مالنگ رگو ڈس حسین حسین علی علی. تھکجی پہ ہو بابا, جے ٹی مانے ڈس حسین حسین علی علی. عبادت کا کندائی کون ہے بابا؟ اساں شیعہ چھا کیوں؟ اساں جے محمد سردار جو فرمانا ہے تا ذکر علی عبادت, علی کا ذکر ہی عبادت ہے, علی کا ذکر ہی عبادت ہے. لیکن سائیں آج عبدالحکیم کا بیٹا اتنے بڑے اجتماع پہ سندھ والوں کو, نوجوانوں کو پیغام دے کے جا رہا ہے, سر اٹھانا. کیا رسول نے کہا؟ ذکر علی عبادت, علی کا ذکر ہی عبادت ہے, علی کا ذکر ہی عبادت ہے, علی کا ذکر ہی عبادت ہے. لیکن عبدالحکیم کا بیٹا لاؤڈ اسپیکر پہ کہہ رہا ہے کہ جاہل نہ بن, علی کا عبادت کا مقابلہ نہ کر. کیوں؟ کیونکہ عبادت وقت پہ واجب ہے, میرا علی ہر وقت واجب ہے. مل کے حیدری. مل کے حیدری. دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری. عبادت کا علی کا مقابلہ نہ کر, کیونکہ عبادت بچانے والے یہ ہیں, کعبہ بچانے والے یہ ہیں, شریعت بچانے والے یہ ہیں, اللہ کا دین بچانے والے یہ ہیں. ان کا کبھی مقابلہ نہ کر. پھر سائیں ایک اور سوال ہوتا ہے, یہ نوجوانوں تمہارے لیے عرض کر رہا ہوں, ایک اور سوال دیکھو, کبھی بھی کسی کا کسی کے ساتھ مقابلہ نہ کر. ہر چیز کی اپنی اہمیت ہے. لیکن اکثر یہ محرم شروع ہوتا ہے نا, ابھی بھی ملوں کو کھلبلی مچی جو کراچی میں کیا, لیکن جب شروع ہوتا ہے
تو شیعہ گھر کے بچے بچے سے یہ سوال کرتے بھائی محرم تو شروع ہو گیا، اب ہمیں یہ جواب دو کہ نماز افضل ہے یا حسین افضل ہے؟ یار ہے بھی تعداد میں بیٹھا ہو، تھوڑے تک لائے ہو نا، کہا نماز افضل ہے یا حسین افضل ہے؟ سائیں اس جملے پہ جو میرے بابا نے لاہور میں موچی گیٹ میں جو جواب دیا تھا، خدا کی قسم اگر عبدالحکیم کے بیٹے کے پر ہوتے تو اڑ اڑ کے یہ جملہ عبدالحکیم کا بیٹا پڑھتا۔ کیا؟ میرے بابا سے بھی کہا عبدالحکیم یہ بتاؤ نماز افضل ہے۔ یہ کانفرنس ہوئی تھی 93 میں، 93 میں لاہور میں یہ کانفرنس ہوئی تھی، اور شیعوں کی طرف سے 3 لوگ گئے تھے، علامہ عبدالحکیم، شہید محسن نقوی، عرفان حیدر عابدی، یہ 3 گئے تھے۔ تو وہاں پہ ایک مولوی نے کہا عبدالحکیم تو کہتا ہے میں قرآن سے پڑھتا ہوں، یہ بتا کہ نماز افضل ہے یا حسین افضل ہے؟ میرے بابا نے کہا بے وقوف، پہلے مجھے اس بات کا جواب دے کہ نماز افضل ہے یا وضو افضل ہے؟ یار میں نے کہا جملہ میرا دل کرتا ہے اڑ اڑ کے پڑھوں۔ میرے بابا نے کہا بے وقوف یہ بتا کہ نماز افضل ہے کا وضو افضل ہے؟ کہا عبدالحکیم نماز افضل ہے۔ میرے بابا نے کہا سبحان اللہ، بغیر وضو کے نماز پڑھ کے دکھا تو میں بھی دیکھتا ہوں کیسے پڑھتا ہے۔ پوری طرح میرے بابا نے کہا سبحان اللہ، بغیر وضو کے نماز پڑھ کے دکھا تو میں بھی دیکھتا ہوں نماز کیسے پڑھتا ہے۔ میرے بابا نے کہا اچھا یہ بتاؤ، یہ سامنے موچی گیٹ میں ویڈیو کیسٹ والا بیٹھا ہے، اس کے پاس میری مجلس کی کیسٹ ہے۔ میرے بابا نے کہا یہ بتاؤ کہ عبدالحکیم افضل ہے یا اس کی کیسٹ افضل ہے؟ یار ہزاروں جو اجتماعی چپ کرے ہوئی رہے ہو۔ میرے بابا نے کہا یہ بتاؤ کہ عبدالحکیم افضل ہے یا سامنے پڑی ہوئی اس کی کیسٹ افضل ہے؟ تو وہ مولوی نے کہا یہ کیا کہہ دیا، اگر آپ نہیں ہوتے تو آپ کی کیسٹ کہاں سے آتی؟ میرے بابا نے کہا بے وقوف یہی تو تجھے سمجھا رہا ہوں کہ اگر عبدالحکیم نہ ہوتا تو اس کی کیسٹ کہاں سے آتی؟ ارے اگر حسین نہ ہوتے تو نمازیں کہاں سے آتی؟ مل کے حیدری، دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری، دونوں ہاتھ بلند کر کے حیدری۔ ہمارے پاس علم بھی ہے، ہمارے پاس عقل بھی ہے، بس آزاد زندگی باقی، ملاقات باقی۔ ابھی 4 دن پہلے شہادت گزری ہے میرے چوتھے امام کی۔ مجھ سے پہلے قبلہ فضائل پڑھ رہے تھے لیکن میں مصائب پڑھتا ہوں۔ سادات و غیر سادات و ساری زندگی سید 2 چیزوں کو روتا رہا،